अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज। आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे खुशामदीद। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, थैंक यू। सबसे पहले अमेरिका को करारा जवाब मिला है चीन की तरफ से भी और यूक्रेन की तरफ से भी और कनाडा की तरफ से भी। यूक्रेन और कनाडा वो हैं जिन पर अमेरिका ने इम्पोज किया था, टैक्स टैरिफ लगाया था कि हर बरामदात पे उनको मज़ीद जो है वो टैरिफ अप्लाई करना होगा और उनको टैक्स जो है वो इधर पे करना होगा अमेरिका को, जो बरामद की जाती हैं चीन की तरफ से या कनाडा की तरफ से। अब चीन का बड़ा भरपूर रद्दमल पहले भी आया था। अब एक और रद्दमल आया कि जिसमें उन्होंने ये फैसला किया है कि हम भी मजीद टैक्स लगाएंगे। वो 15% उन्होंने टैरिफ लगाने का ऐलान किया है और यही ऐलान जस्टिन ट्रूडो जो कनाडा के वजीर आजम है उन्होंने भी लगा दिया है। अब यूक्रेन का जो मामला है जो इनकी आपस में गुत्थम गुत्था हुई थी और ये आई वीडियो भी बड़ी वायरल हुई थी, लेकिन जो हाल उन्होंने ओवल टेबल की व्हाइट हाउस में जो दुर्गत ट्रंप की बनाई थी यूक्रेनी सदर ने, जेलेंस्की ने, उसके बारे में ट्रंप साहब ने जनाब एक बार ट्वीट भी किया और वो पैगाम भी कहा है कि हम ज़्यादा देर तक जो है ना, वो पहले भी आगाह किया था कि जेलेंस्की के साथ हम ज़्यादा देर तक नहीं चल सकेंगे। जेलेंस्की ने चूंकि थैंक यू क्यों नहीं कहा, हमारी चापलूसी क्यों नहीं की और हमारे बारे में जनाब वो घुंघरू क्यों नहीं तोड़े और नाचे क्यों नहीं और पूरी दुनिया में जो है हमारा अलम बुलंद क्यों नहीं किया, तो इस वजह से अब उन्होंने जो अमरीकी इमदाद थी और वो जो एड थी उसकी जंगी हथियार से रिलेटेड, वो सारी, चूंकि ये महंगी लड़ाई उनको पड़ गई है यूक्रेनी सदर को, ये वही है, इनको तभी भांप लेना चाहिए था जब ट्रंप साहब ने पहले इन पे आशीर्वाद रखा था, क्योंकि ये उनका स्टाइल है और अक्लमंद वही शख्स है जो किसी की गलती से सीखता है। लेकिन यूक्रेनी सदर ने ये नहीं सीखा कि जनाब हमेशा से दौरा इम्तियाज़ है अमेरिका का कि वो पहले जनाब खुद हाथ रखता है, पहले वो ग्रो करवाता है और बाद में जनाब उसी की फिर गर्दन भी। ये इराक, शाम, लीबिया, ईरान और सारी दुनिया आपके सामने है। ये जिसके ऊपर भी हाथ रखें, कुवैत के ऊपर हाथ रख लें, शाम के ऊपर, इराक के ऊपर, ये सारों का फिर आखिर में फिर हाल यही होता है। अब यूक्रेन के ऊपर भी इन्होंने हाथ रखा, अब सारा कुछ उनके लिए सारे दरवाजे बंद कर दिए हैं और अब ये कहते थे हम अमन के लिए जो है ना वो खा हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है, ये वो झगड़ा है, ये वो बेइज्जती है जिसका बदला ट्रंप साहब अपनी आग ठंडी करने के लिए यूक्रेनी सदर के साथ कर रहे हैं और ये इनका पहले से प्लान था। और जेलेंस्की जैसे बंदे के साथ इसलिए नहीं चलना क्योंकि वो डट गया ना। जो शख्स डट जाए, जो शख्स जवाब दे दे, जो शख्स आपकी चापलूसी ना करे, जो आपके घर में आपको बेइज्जत कर दे, चूंकि आपने मादनियात की डील जनाब साइन करके नहीं गए, तो अब आप भुगतें। तो ये आपको पहले भी होश के नाखून लेने चाहिए थे जेलेंस्की साहब, अब आप भी इसको भुगतें। अब चाइना का जो रद्दमल है, ये चाइना है भाई, ये कोई यूक्रेन नहीं है। आपकी जो ख्वाहिश और आपने जो अपने एहसासात का जो इजहार किया कि जनाब यूरोप से बढ़ के हमने यूक्रेन की जो है खिदमत की और उसको नवाजा, लेकिन यूक्रेन ने तो एक बार शुक्रिया भी नहीं कहा, तो ये आपके शुक्रिया की कीमत वो अच्छी तरह चुका के गए हैं। अच्छा, इमरान खान साहब और न्याजी महात्मा साहब और पिंकी पेडनी साहबा का ये था कि जनाब अडयाला जेल में जो है वो खलबली मचाई रखते हैं और ये लाइमलाइट में रहने के लिए शोषा छोड़ा जाता है। जब इनके पास कोई कार्ड बचता नहीं है, कोई भी झोल जो है वो बचता नहीं है, सारी तरफ से बेइज्जत हो जाते हैं, तो फिर इनके पास एक हथियार होता है कि जनाब न्याजी महात्मा साहब जो हैं उनकी सेहत को खतरा है, उनकी जान को खतरा है, जान को खतरा, उनको खाने को नहीं दिया जाता, उनको डेथ सेल में रखा हुआ है। तो कोई डेथ सेल में नहीं रखा हुआ, अगर डेथ सेल में रखा हुआ है तो जरा मैं उसकी आज आपको डेफिनेशन बता देता हूँ कि इनको उसकी हवा भी नहीं दिखाएगी डेथ सेल की। और उस डेथ सेल में जिसका ये क्लेम कर रहे हैं, वहां पे जनाब इन रिपोर्टेडली जो रिपोर्ट हुआ है, वहां पे खुश्क मेवाजात, काजू, पिस्ता, बादाम, अखरोट, मुर्ग मुसल्लम 3 दिन जनाब को खाना खिलाया जाता है, गोश्त, मीट खिलाया जाता है न्याजी साहब को। और एक तरफ आ जाओ, साथ जनाब दालें, कॉफी, उबले अंडे और को पता नहीं क्या क्या खा जाता है ये शख्स। करोड़ों रुपए का तो खाना अंदर खा गया। और अगर दूसरी रही बात पिंकी साहबा, वो भी आपके लिए गोशगुजार कर दूं कि उनके बारे में तो एक ही लफ्ज आया कि वो जो चाहे, जो उनका दिल चाहता है वो उनको खिलाया जाता है। तो आपके ये हालात हैं कि क्या ये फैसिलिटेशन, क्या ये फैसिलिटीज, क्या ये सहूलतकारी, क्या ये इतना मुल्क मुसल्लम और इतनी अयाशियां किसी और कैदी के लिए हैं जनाब? रियासत को तो इनका मुंह तोड़ना चाहिए। ये तो मुजरिम है, पूरी कौम के मुजरिम है, ये तो करप्ट है। इन्होंने तो पूरे मुल्क का नाम बदनाम किया, इन पे तो आर्टिकल 6 लगता है। इन्होंने तो जो हरकतें की हैं, जो मुल्क का नाम बदनाम किया और जो रियासत पे हमलावर हुए हैं, जो इन्होंने दहशतगर्दी की है, जो इन्होंने असम्बलियां तोड़ी थी, जो आर्टिकल 6 इनके ऊपर लगना चाहिए था, वो किस लिए किया जनाब? जो इनके ऊपर 9 मई का मुकदमा था, 26 नवंबर वाला मामला है, ये तो सरगना है। आप इनको क्यों खिलाफ लाए हुए हैं जनाब? और आप करोड़ों रुपए इनके खाने पे लगा चुके हैं। और दूसरी रही बात जनाब, आपकी मुलाकात नहीं कराई जाती जनाब, आपकी हर मंगल में, हालांकि इसका जिक्र रिपोर्टेडली जो अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट उन्होंने बोला है अदालत में, तो इन अदालत केस में वो आज पेश हुए थे। फैसल सिद्दीकी भी सिविल सोसाइटी की तरफ से पेश हुए थे, पीटीआई का, ये असल में पीटीआई का तरफ से सॉरी पेश हुए थे। अब ये बात ये है कि वो कहते हैं मुलाकात नहीं कराई जाती और तो हिंद अदालत लगाई जाए। सुपरिटेंडेंट जेल ने बता दिया जनाब जेल मैनुअल में तो कहीं इसका जिक्र नहीं है, लेकिन आपके हुक्म की तमील करते हुए हम हर मंगल को इनकी मुलाकात करवाते हैं।
اور ملاقات کروانے کے لیے جو انہوں نے فیصل صاحب نے جناب وہ آگے سے کمنٹ کہا کہ جناب مسئلہ یہاں سے نہیں آتا، مسئلہ کہیں اور سے آتا ہے، وہیں پہ موجود سپرنٹینڈنٹ جیل نے منہ توڑ جواب دے دیا کہ بھائی مسئلہ کہیں سے نہیں آتا، مسئلہ کہیں سے نہیں آتا، مسئلہ آپ کے دماغ میں پھنسا ہوا ہے کہیں، یہ آپ کے اندر کوئی گندگی ہے، یہ آپ کے دماغ میں ایک فطور ہے، یہ آپ کو لگتا ہے کوئی پریشانی ہے گھر سے، خود بہت جو ہے نا سیلف کریٹڈ ہے، یہ آپ کے لوگوں کے اپنے پیدا کیے ہوئے مسئلے ہیں۔ اور یہ جو رپورٹڈلی ٹائمز میگزین میں جو آپ نے آرٹیکل اے آئی جنریٹڈ کرا دیا ہے، وہ آپ کہتے ہو فلاں جی صحافت پہ فلاں حملہ ہو گیا، فلاں پہ یہ کر دیا، جناب مجھے کھانے کو نہیں دیا جا رہا، ڈیتھ سیل میں رکھا جا رہا ہے۔ یار آپ کو شرم اور غیرت نہیں ہے؟ اب رمضان کا مہینہ آپ تو روزے نہیں رکھتے، آپ کہتے ہیں ہمیں روزہ رکھنے کے لیے کیا منہ نہار منہ رکھا جاتا ہے؟ آپ کتنے جھوٹے ہیں، آپ کو شرم اور غیرت نہیں ہے کہ آپ قوم کے ساتھ کتنے بڑے، یہ صرف ہمدردیاں اور جو سمپتی ایمپتھی جو ہے لینے کے لیے آپ کس حد، بلکہ آپ ہر حد کراس کر چکے ہیں، آپ ضلالت کے ہر درجے کو جناب کراس کر چکے ہیں، اور آپ نے سارے، آپ اپنی مثال آپ ہیں ہر غلاظت میں، ہر گندگی میں، اور آپ نے جو قائم کر دیا مثال، وہ اس کا آپ ثانی کوئی نہیں آپ کا۔ اب رہی بات جناب چین صاحب بھی کر چکے ہیں، اب چیمپئنز ٹرافی کی بات ہے، چیمپئنز ٹرافی 2025 سیمی فائنل انڈیا اور آسٹریلیا کا ہو رہا ہے۔ اب دونوں کی طرف سے ایک چیز آپ کو بتا دوں، یہ پی سی بی کی بھی ایک میں آپ کو ایک خوش آئند بات جو ہے وہ بتا دوں کہ جو نیوزی لینڈ کے لیے ایک اعلان ہوا ہے، اس میں بابر اعظم، رضوان جو شہین وغیرہ یہ شامل نہیں ہیں، یہ بڑی اچھی بات ہے، اور یہ مجھے پتا ہے کہ ایک ہی بندہ ہے، مرد ہے یہ پی سی بی کا، وہ ہے محسن نقوی صاحب، یہ ان کا ہی کارنامہ ہے کہ انہوں نے اس اسکواڈ سے ان کو نکالا ہے، اور یہ بہترین فیصلہ ہے، جو چلے گا اس کو رکھیں، جو نہیں چلتا اس کو باہر نکال پھینکیں۔ وہ بھائی ہم ساری مایوسیاں صرف ہمارے گرد سمیٹنی ہے آپ نے، بالکل ٹھیک ہے۔ اور ایک اور اچھا فیصلہ آپ نے کل جو سیمی فائنل ہے افریقہ کا اور نیوزی لینڈ کا، آپ نے جو پی سی بی نے اعلان کیا ہے کہ افطاری کروائی جائے گی پوری اسٹیڈیم میں موجود لوگوں کو، مداحوں کو، یہ ایک ہی میں کہتا ہوں کر سکتا تھا، وہ ہے محسن نقوی صاحب، تو یہ انتہائی جو ہے وہ قابل تعریف ہے، آپ کو اس کا اجر بھی ملے گا، اوبویسلی ہم بڑا خوش ہیں اس معاملے پہ، اور جو آپ نے اسکواڈ کا اعلان کیا وہ بھی بڑا آپ نے خوش آئند فیصلہ ہے۔ اب رہی بات جو ان دونوں کی تعریف کرنے کی ضرورت ہے، انڈیا پہلے سے پچھلا ریکارڈ نکالیں تو ہر بار جیتتا ہے، لیکن اینڈ پہ آخر میں آگے ہار جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ تعریف کی بات کریں، اگر آپ ان کے جذبات کی، ان کی مینٹالٹی کی، ان کے مورال کی، ان کی ٹریننگ کی، ان کی اسٹریٹجیز کی، پلینگ کی، ان کے اپنے کردار کی، اور ان کی بیٹنگ اور بولنگ کی، تو دیٹ از ریئلی ویری کمینڈیبل۔ اور رہی بات آسٹریلیا کی، تو حریف دونوں بڑا بہترین کھیلنا جانتے ہیں، اور آسٹریلیا بیٹنگ کر رہا ہے، جو کہ فیصلہ انہوں نے کیا تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیٹنگ جو ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہے ان کی بھی، اور یہ بڑی اچھی نظم و ضبط سے کھیلتے ہیں، بڑا ڈسپلن سے کھیلتے ہیں۔ اور رہی بات ان کے اگریشن کی، تو آخری بار بھی 2 بندے کھڑے ہو گئے تھے اور انہوں نے اپنا سکور پورا چیز کر لیا تھا، جب پوری دنیا جو سمجھتی تھی کہ یہ آسٹریلیا ہار جائے گا۔ تو یہ دونوں میں ایک کوالٹی کامن پائی جاتی ہے کہ آخری بال تک کھیلنا جانتے ہیں، جو بھی جیتے اس کے لیے، کیونکہ جو محنت کر رہا ہے یہ کامیابی اس کے حصے میں آنی چاہیے، جو بھی جیتے۔ لیکن دونوں میں ایک چیز جو اچھی پائی جاتی تھی وہ بہترین، وہ یہ ہے کہ دونوں کا اسپرٹ، مورال، اسپورٹس مین شپ، اور جو آپ کی اسٹریٹجیز ہیں وہ بڑی بہترین ہیں، کمینڈیبل ہیں، اور انتہائی جو ہے وہ ڈسپلن سے اگریشن کھیلتے ہیں، اور چیزوں کو بغیر اس کے پریشر کے لینا آگے چلنا جانتے ہیں۔ یہاں پہ چھوٹا سا ذکر آپ کو کرتا ہوں، عمران قتل کیس میں جو شراز ہے، ایک واحد جو ہے وہ چشمدید گواہ ہے جس کے ہوتے ہوئے یہ سارا کچھ ہوا ہے، اس نے اپنے وکیل کی جو ہے وہ بدل دی ہے، بندہ جو اپنا وکیل بدل دیا ہے۔ اب بڑی بات یہ ہے کہ وہاں پہ ڈیسائیڈ ہی نہیں ہو پا رہا کہ 2 عدالتوں میں ان کو پیش کہاں کرنا ہے، ان دونوں ملزمان کو، کہ ان کا ریمانڈ 2 عدالتوں میں سے انتظامی عدالت میں پیش پہلے نہیں ملا تھا شراز والا۔ اب بات یہ ہے کہ ان کو کس عدالت میں پیش کیا جائے، تو یہاں پہ بات ہوتی ہے ٹرائل کی، اور یہ ہماری قانونی سارے جو ہے پیرائے ان کو میٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور انصاف کے پیرائے میں لانے کے لیے جلد از جلد اس چیز کو جو ہے وہ آپ کو حل کرنا ہوگا، تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے یہ مثال قائم ہو کہ کس طرح جو لوگ جرم کرتے ہیں اور وہ ریاست کے خلاف ہوتے ہیں یا ہماری انسانی حقوق کے خلاف ہوتے ہیں، ان کے پھر ساتھ کیا کارروائی کی جاتی ہے۔ اور